रेवेन्यू रिकॉर्ड्स के अंदर जो है वो मुकम्मल तौर के ऊपर ट्रांसपेरेंसी के साथ काम होना चाहिए। पटवारी जो हैं उन्हें अपना काम जो है वो मुकर्रर टाइम पे करना चाहिए। ये आवाज़ आज जम्मू कश्मीर की असम्बली में उठाई है रियाज अहमद ख़ान साहब ने। SRO 64 के जो केसेस हैं उनको भी लेकर जो है वो सरकार को एक बड़ा फ़ैसला लेना चाहिए। सर का ये कहना है कि कई सारे ऐसे पटवारी हैं जिनके आगे उन्होंने एजेंट्स रखे हुए हैं और वो एजेंट्स कोई सरकार के मुलाजमीन नहीं है बल्कि वो उन्होंने काम काज करने के लिए रखे हुए हैं। सरकार क्या ऐसे पटवारियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रही है या नहीं कर रही है? जब हम आवाज़ उठाते हैं तो ऐसे पटवारियों को बड़ा जो है वो वक्ती तौर मुश्किल भी होता है क्योंकि उनका काम धंधा रुक सकता है, लेकिन आवाज़ उठाना इंतहाई बहुत ज़रूरी है। सर बहुत बढ़िया टॉपिक पे आज आपने डिस्कस किया सर, अप्रिशिएट करना चाहेंगे सर आज हम आपको कि आपने जो ये रेवेन्यू के हवाले से बात की है सर। सर क्या लगता है कि पिछले 2-3 सालों में क्या हालात है रेवेन्यू रिकॉर्ड्स के सर? जहाँ जहाँ तक आपके देखने वाले चाहने वाले हैं और मेरी आवाज़ जहाँ जहाँ तक पहुँची उन सबको अस्सलाम वालेकुम आदाब। उसके बाद जो बात आपने रेवेन्यू के हवाले से, जो रेवेन्यू रिकॉर्ड हमारा है वो पिछले हज़ारों सालों से, सैकड़ों सालों से महफूज था, उसको कलम से बनाया जाता था। लेकिन आज डिजिटलाइजेशन के नाम पर उस रिकॉर्ड को तहस नहस किया गया है क्योंकि ये उन हाथों में दिया गया है जो नासमझ थे और ये डिजिटलाइजेशन नहीं जानते थे। उसमें बदकिस्मती से गवर्नर राज में एक टाइम लिमिट रखा गया था। उनने वक्त को देखकर काम किया, न कि काम को अच्छा करने के लिए किया है। मुझे अंदेशा है अगर ऐसा ही रहा तो आइंदा आने वाला वक्त हर किसी ज़मींदार का सुबह से लेकर शाम तक अदालतों के चक्कर काटने होंगे क्योंकि रिकॉर्ड कहीं दुरुस्त नहीं है। मैं और क्या हुआ है वहाँ ऐसे पटवारियों को तैनात किया गया है जो खुद इंतखाब फर्द भी बनाना नहीं जानते हैं। अब वो अपनी जमाबंदी मुरतब करने के लिए जो 4 साल के बाद करनी होती है उसके लिए वो कोई रिटायर्ड गिरदावार पटवारियों को रखते हैं और उनको पैसा देते हैं। पैसा कहाँ से आता? पब्लिक से लूटा जा रहा है। इसकी तरफ हमारी सरकार को प्रोएक्टिव होने की जरूरत है। आपने सुना है सर, क्या मैंने नहीं सुना या आपको भी शिकायतें मिली हैं कि कई सारे पटवारियों को आगे प्राइवेट एजेंट्स होते हैं सर? ये एक जगह की कहानी नहीं है, घर घर की कहानी पूरी जम्मू कश्मीर रियासत की कहानी है। अच्छा। इसकी तरह जो आज की हुकूमत में हमें तवक्का है और जहाँ तक ये महकमा जनाब चीफ मिनिस्टर के तहवील में है और हम इंशाल्लाह तवक्को करते हैं कि इस सारी चोर बाजारी को बंद किया जाएगा और लोगों की ज़मीन का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। लोगों की ज़मीनों को कागज़ों में बेचा जाता है और हालात कुछ और होते हैं। मुझे ये कहना यहाँ ज़रूरी मैं समझूंगा आपकी वसातत से, क्योंकि आपको बहुत सुनने वाले होते हैं और ये अरबाब इक़्तिदार तक ये बात पहुंची कि जो डिजिटलाइजेशन आपने रिकॉर्ड से की उसको डिफ्रीज़ करना लाजमी है। इसको इस पोर्टल को फिर खोलना लाजमी है ताकि जो गलतियां हुई दुरुस्त हो जाएं। अगर वो गलतियां दुरुस्त नहीं हुई है तो लैंड रेवेन्यू एक्ट में प्रोवाइड हुआ है कि आपको डिप्टी कमिश्नर के पास एक गुहार लगानी पड़ेगी, दरख्वास्त देनी पड़ेगी। उस दरख्वास्त के तायीद में आपको वकील करना पड़ेगा, फिर वकील को बार बार 2 साल 3 साल वहाँ केस लड़ना पड़ेगा। फिर हाल क्या होगा? तब तक ये आदमी बेहाल ही हुआ होगा, उसने वो ज़मीन भी बेची होगी जिस ज़मीन की वो लड़ता होगा। इसलिए ये बात आज मैंने असम्बली में उठाई ताकि इसका कोई आज ही हल निकल आए और जो अब तक हुआ उसको रोका जाए और आइंदा जो भी रिकॉर्ड बनेगा वो एक बेहतर माहौल में बने, बेहतर हालात में बने। जहाँ तक आपने SRO 64 की बात उठाई, ये जिस घर में ये मौत वाक़ा होती है, आज की मौतें ज़्यादातर बीमारियों के बाद होती हैं। लेकिन बीमारियाँ वो होती है जो लाइफ सेविंग जो भी होती है किसी इंसान के पास वो ख़त्म हो जाती है और लोगों से पैसे जमा करते हैं। आपकी चलने भी बहुत बार लोगों से ये इल्तिजा करती डोनेशन मांगती रहती है। इसलिए जो ये मुलाजिम बेचारा गरीब मर जाता है नौकरी के दौरान, उसके घर में कुछ नहीं रहता है। अब उसको सरकार ने एक रखा था एक फ़ायदा, वो है कि उसके एक घर वाले को नौकरी मिलती, वो भी जब 4 साल ना मिले तो उसका फ़ायदा क्या है? 2022 से आज तक बहुत सारे केस ऐसे हैं जो पुराना या डिस्पेंसेशन था उनने वो लटका के रखे हैं केस। आज ये हुकूमत आई है, मुझे उम्मीद है इस हुकूमत उमर अब्दुल्ला सरकार में इन तमाम जितने तकरीबन 900 से 1000 केस हैं उनका कोई हल निकल आएगा और जो मुस्तहिक है उनको नौकरी दी जाएगी। सर एक इम्पोर्टेंट सवाल ये भी है कि हमने देखा किसी की ज़मीन नंबर 1 होता है वो दूसरे की जगह पे डाल दिया जाता है, खसरा नंबर चेंज कर दिया जाता है। इस तरीके के हालात
تو ہم نے دیکھیں کہ کالونیز بیچ دی گئی ہیں, بعد میں لوگ جب جا کے وہاں پہ ریکارڈ چیک کرتے ہیں غلط نکلتا ہے. تو اس میں مین کلپریٹ کون ہے سر؟ اس میں دیکھیے, اس میں یہ ایک تو سرکار کا ایک ہی ذمہ داری بنتی ہے, سرکار کی ذمہ داری بنتی, دوسرا لوگوں کا رول, اہم رول ہونا چاہیے. لوگ سامنے آنے چاہیے, آوازیں اٹھانی چاہیے کہ کہاں کہاں غلط ہو رہا ہے. سرکار اپنے دفتروں میں بیٹھ کے ان کو سب کچھ پتہ نہیں چلے گا. آپ جیسے جرنلسٹ یہ بات کر رہے ہیں, آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا. آپ نے یہ ایشو آج میرے ذریعے سے اٹھایا, یہ عوام الناس تک پہنچا. میں عوام الناس کو آپ کے ذریعے سے کہوں گا, آپ بمہربانی اپنے حقوق کے لیے خبردار ہو جائیے. جہاں جہاں زمینوں کا ہیر پھیر ہو رہا ہے, جہاں جہاں ریکارڈوں کا یہ ہیر پھیر ہو رہا ہے, وہاں آپ کھڑا ہو جائیے. آپ میڈیا میں آئیے, آپ یہ سرکار کے پاس آئیے, آپ اپنے نمائندوں کے پاس آئیے. انشاءاللہ آپ کے مسائل کا حل ہوگا. سر ایک امپورٹنٹ سوال یہ بھی رہے گا سر کہ اگر اس پہ کوئی روک نہ لگائی گئی تو اگلے 2 سال 3 سال میں کیا ہوگا؟ دیکھیں انشاءاللہ جہاں تک یہ حکومت کا تعلق ہے, روک لگنی ضروری ہے. یہ اب میں آپ کو حکومت کی طرف سے یہ بتاؤں گا کہ اب یہ غلط ہونے والا نہیں ہے. اور آپ کو میں یہ بھروسہ دینا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے عوام کو, آپ صرف پرو ایکٹیو ہو جائیے. اور جتنے بھی تحصیل ہیڈس ہیں, تحصیلداروں کی صورت میں, ان سب سے میری ایک گزارش ہے, آپ تھوڑا بہت اپنی ذمہ داری سمجھ کر اس قوم کو کچھ دے کے جائیے. اس قوم سے صرف پیسہ بٹورنے, تنخواہ لینے کی کام مت کریے گا. صرف یہاں آپ کی ایک ذمہ داری میں آپ کو ان پوزیشنوں پر اس لیے بٹھایا گیا ہے تاکہ لوگوں کی زمین کا تحفظ ہو جائے. تحفظ صرف اس طریقے سے نہیں کیا جاتا ہے, کوئی لڑائی ہو تو وہاں تحفظ اس انسان کے لیے بھی ہونا ضروری لازمی ہے جو بیچارہ ریونیو پٹوار کھانا جانتا ہی نہیں ہے. لیکن دوسری بدقسمتی یہ ہے, پٹواری ہمارے پاس کم ہے. نمبر 2, پٹواری ایک گاؤں کو 4 پٹواروں کو تقسیم کیا گیا ہے. میں نے وہ بات بھی اندر اٹھائی ہے کہ ڈیلیمیٹیشن ہونی چاہیے, نئے حلقہ بندی ہونی چاہیے. حلقہ بندی ہوگی تو ہمارے مسائل حل ہوں گے. سر کئی بار ہم پٹواریوں سے سوال کرتے, وہ کہتے ہیں ہمیں سرکار انک کا پیسہ نہیں دیتی لکھنے کے لیے. انک کا پیسہ نہ ملنے کی وجہ سے ہمیں جیب سے پیسہ دینا پڑتا ہے. پھر ہم جیب سے پیسہ دے نہیں سکتے, ہم لوگوں سے پیسہ لیتے ہیں. دیکھیے مجھے لگتا ہے جہاں سرکار نے جو تنخواہ پٹواری کے لیے مقرر کی ہے, اور یہاں ہر انتخاب دینے کے لیے ایک فیس مقرر ہوئی ہے, ایسی بات نہیں ہے وہ ہمیں. اور آج ان کی بات ہی نہیں, آج تو آن لائن سسٹم ہے, ہمیں آن لائن اپلائی کرنا پڑتا ہے. 100 روپے ایک فرد کے لیے دینا پڑتا ہے. وہ کس لیے ہے؟ اب ان کو ایک چیز کی پریشانی ہے, وہ گھر میں بیٹھ کے ہی سب کچھ کرنا چاہتے ہیں. اب ان کو وقت نکالنا پڑتا ہے کمپیوٹر پر کے لیب پر. وہ کیا کہتے ہیں, صبح 10 بجے آتے ہیں, 4 بجے سے غائب. لوگوں کو کسی کو کہتے ہیں ہم دلی, کسی کو کہتے ہیں جموں, اپنے حلقے میں نہیں بیٹھتے. کتنی نشاندہیاں دیتے ہیں. پہلے پرانے پٹواری مجھے یاد ہے, جو ایک پٹواری دن میں 10 20 PRC سرٹیفکیٹ سے کاغذ دیتا تھا, 10 بے ناموں کے لیے کاغذ دیتا تھا, بہت درخواستوں پر لکھتا تھا, 10 نشانیاں دن کو دیتا, نشاندہی کرتا تھا. آج کا پٹواری کرتا کیا ہے, کمپیوٹر پہ بیٹھ کے بس اتنے 2 ٹک مارے اور اپنی MSc ڈگری ہاتھ میں تھما کے کہتے ہیں کہ میں MSc ہوں, میں پوسٹ گریجویٹ ہوں. کیا ہم پر کوئی احسان ہے؟ آپ کیا یہ آپ کا ہم پر احسان ہے؟ آپ کا ہمارے پاس احسان نہیں ہے. آپ نوکری کر رہے ہیں, اگر آپ نوکری کرنا چاہتے ہیں, آپ کے آگے لکھا ہے گورنمنٹ سرونٹ, آپ قوم کے خادم ہیں. ہاں ہم بھی آپ کو عزت کرنا جانتے ہیں, آپ بھی کم سے کم لوگوں کا عزت کریں. جو لوگوں کا عزت کرے گا وہی نمائندہ اس افسر کا بھی عزت کرے گا. سر ایک سوال یہ بھی ہے بڑا امپورٹنٹ کہ آپ کسی بھی پٹواری کو فون کرو, ڈے ٹائمنگ میں وہ فون ہی نہیں اٹھاتا ہے. یہ بڑی بیماری لگ چکی ہے. اسی لیے میں نے کہا ہے جو تحصیل ہیڈس ہے ان سے میری مودبانہ گزارش آپ کے ذریعے سے ہے, خدا را اب کام کرنے کا وقت آ گیا ہے. یہ عمر سرکار ہے, عمر سرکار میں اکاؤنٹیبلٹی ہے. آپ وہ 10 سال کے زمانے سے نکلیے جب اب اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. میں اکاؤنٹیبلٹی ہوگی سر, اب تو اکاؤنٹیبلٹی ضروری ہے. اور جو یہ نمائندہ ہوگا, اور خاص کر میں اپنے علاقے کے پٹواری صاحبان, گردوار صاحبان, تحصیلدار صاحبان, مجھے پتہ ہے وہ زمین پر کام کرتے ہیں میرے علاقے میں, مجھے کوئی ان کے خلاف شکایت نہیں ہے. میں اور گزارش ان سے کروں گا آپ کے ذریعے سے اور زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. لوگوں کے مصیبتوں کی طرف توجہ دینی ضروری ہے. یہ صرف مصیبتیں بڑھانی نہیں ہے, مصیبتیں گھٹانے کے کام کرنا ہے. میں آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں. بہت بہت شکریہ سر, آج آپ نے انتہائی بڑے اہم مدعے پہ بات کی. شکریہ. وقت کے مطابق اس مدعے پہ بات کرنا ضروری تھا, اور میں پچھلے 2 سال سے سر بات کر رہا تھا کہ پٹواریوں کے ساتھ ان کے پرسنل ایجنٹس ہوتے ہیں, ہاتھ میں اٹیچی اٹھا کر گھومتے رہتے ہیں. نہ تو وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ملازم ہوتے ہیں اور نہ ان کا کوئی کام ہوتا ہے. لیکن پٹواری فون نہیں اٹھاتا, وہ کہتا فلاں صاحب سے جا کے بات کرو. ارے بھائی صاحب آپ پٹواری ہو, میں آپ سے بات کروں تو میں فلاں صاحب سے کیوں جا کے بات کروں, مجھے کیا ضرورت ہے اس سے بات کرنے کی. آج اسمبلی میں آواز اٹھی ہے, لگتا ہے ٹرانسپیرنسی آئے گی, تبدیلی آنا ضروری ہے. اور ہم MLA شانگس کو
जो हमारे रियाज अहमद खान साहब हैं, इनको हम इस पर मुबारकबाद पेश करेंगे कि इन्होंने बड़े जेन्युइन मुद्दे पे आज असेंबली में बात मैं की। शेर से कंक्लूड करना चाहूँगा, सर। तकाजा है वक्त का कि तूफानों से जूझो, कब तक चलोगे किनारे किनारे। क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया सर। यही वक्त की नज़ाकत थी, यही चीज़ हमें चाहिए थी। और अब असेंबली के अंदर हम लोगों के मुद्दों पे इन एमएलए से बात करवाएंगे। अब कल का जो सेशन होगा, आप मुझे बताओ किस पे बात करवानी है, मैं उसी पे एमएलए साहब से बात करवाऊंगा आप लोगों के लिए। एक छोटी सी रिपोर्ट आमिर के साथ।